अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद और तमाम देखने वालों का शुक्रिया और जिन्होंने पिछले व्लॉग को सराहा उनका भी खुसूसी तौर पर शुक्रिया। आज एक बड़ी अहम खबर और वो अहम खबर ये कि पीटीआई ने जो इस्लामाबाद में एक जलसे का अनाउंस किया था वो उन्होंने उसका मुकाम तब्दील कर लिया। उसका बैकग्राउंड क्या है वो आज के इस व्लॉग में शामिल करेंगे क्योंकि वो इंतहाई दिलचस्प है और उसका बाकायदा एक बैकग्राउंड है और वो बैकग्राउंड क्या है वो भी मैं आपसे यहाँ पर शेयर करूँगी। उसके अलावा एमक्यूएम का एक बड़ा ज़बरदस्त बयान आया। ज़बरदस्त क्या, उनकी मजबूरी, उनकी लाचारी उस बयान से झलक रही होती है और ये बयान हम इस किस्म का पहली दफ़ा नहीं देखते। जब भी उनके कोई ना कोई मुआहदे होते हैं और जब भी किसी के साथ उनके ताल्लुकात बनते हैं या कोई मुआहदे होते हैं, कोई एग्रीमेंट साइन होते हैं और उसके कुछ ही अरसे बाद इस किस्म के बयानात आने शुरू हो जाते हैं। तारीख इससे भरी हुई है। वो एमक्यूएम का बयान ये है कि हमने मजबूरी में मौलाना फजलुर रहमान साहब के कहने पे, जरदारी साहब के कहने पे, शहबाज शरीफ साहब के कहने पे इनसे मुआहदा किया, यानी इत्तेहादी हुकूमत से मुआहदा किया, लेकिन हमारे मसाइल हल नहीं हो रहे। तो एमक्यूएम के जो वसीम अख्तर साहब थे वो ये बात कर रहे थे और मैंने जिस वक्त उन्होंने इत्तेहाद का ऐलान किया था उस वक्त भी मैंने उनको याद दिलाया था कि जी आपकी तारीख भरी हुई है, आप तारीख से क्यों नहीं सीखते। आपके मुआहदे, आपके जो मसाइल हैं जिन पे आप मुआहदे करने हैं वो हल करना किसी भी ना तो जमात की प्रायोरिटी है और कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो वो उनकी अथॉरिटी भी नहीं है। लेकिन बहरहाल इस पर ज़रा बात करेंगे कि उन्होंने किस मजबूरी में मुआहदा किया था। वो मजबूरी हम तक पहुंच गई थी लेकिन वो भी खामोश थे तो हम भी खामोश हैं। लेकिन अब वक्त आ गया है कि थोड़ी थोड़ी खामोशी तोड़ी जाए। सबसे पहले मैं बात कर लेती हूँ यहाँ पर पीटीआई के इस फैसले की जिसमें उन्होंने फौरी तौर पर जो है वो अपना जो उनका जलसे का मुकाम था परेड ग्राउंड 13 अगस्त, जो उन्होंने 1 महीने का अल्टीमेटम दिया था इस हुकूमत को और उन्होंने कहा था कि इस जलसे में पावर शो होगा और पावर शो करके हम अपने अगले लाएमल का ऐलान करेंगे। अच्छा, मसला क्या है? मसला ये है कि जैसे ही उन्होंने ये ऐलान किया पीटीआई ने तो खलबली मच गई और खलबली मचना जायज़ भी थी। अब 3 दिन तो परेशानी के आलम में गुजरे कि क्या किया जाए। वजह यह है क्या किया जाए इसलिए कि करना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन मसला यहाँ पर यह है कि मद्दे मुकाबिल सियासतदान नहीं है, मद्दे मुकाबिल दीगर लोग नहीं है, मद्दे मुकाबिल है अवाम। जब अवाम सामने होती है और किसी भी जमात की असल ताकत अवाम होती है तो फिर घबराहट होना यकीनी है और यही बात हुई क्योंकि सब मैनेज हो जाते हैं, अवाम मैनेज नहीं होती और यही वजह थी कि अवाम मैनेज करने के लिए 3 दिन गुजर गए कि इसको किस तरह से मैनेज किया जाए। अच्छा, अब दूसरी बात ये कि पीटीआई का जो असल जो ताकत का महवर है वो बदल चुका है। वो ये कहते हैं कि अब इस्टेब्लिशमेंट इस लिहाज से इर्रेलिवेंट हो गई है क्योंकि उनको ये लगता है कि इससे वो पाकिस्तान की मोस्ट पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी है, वो कुछ गलत भी नहीं कहते। उनको ये लगता है कि इस वक्त अवाम, पाकिस्तान की अवाम उनके साथ खड़ी है, वो कुछ गलत भी नहीं सोचते, चाहे यही वजह है परेशानी की। अब ऐसे में आज हमने एक स्टेटमेंट देखा तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह, उनकी तरफ से एक स्टेटमेंट आया और उनको अचानक से ये याद आया क्योंकि उनको कोई वजह नहीं बनी कि किस बात पे वो एहतजाज करते या किसी बात पे वो धरना देते। तो उनको याद आया कि जी इमरान खान साहब को तो परेड ग्राउंड में जलसे की इजाज़त मिल जाती है और हम जब इजाज़त मांगते हैं तो हमें इजाज़त नहीं मिलती, तो चले जी हम क्यों ना हम भी 13 अगस्त को ही परेड ग्राउंड में जमा हो जाए। और उन्होंने ऐलान किया कि वो तमाम उनके जो कारकुन मुल्क भर से परेड ग्राउंड आ जाए 13 अगस्त को। अब ये एक भौंडी सी कोशिश है लेकिन बहरहाल मरता क्या ना करता वाला हिसाब है। तो क्या ये हसीन हुस्न इत्तेफाक है कि ऑल ऑफ अ सडन साद रिजवी साहब को ये याद आ गया और साद रिजवी साहब ने सेम डे, सेम डेट, सेम टाइम, सेम वेन्यू उन्होंने अपने कारकुनों को वहाँ जमा होने की हिदायत कर दी। काश के बहुत सारी चीज़ें जो हमें ऑफ द रिकॉर्ड पता होती हैं वो सारी बातें कभी कभी दिल चाहता है कि हम आपसे बयान कर दें और आपके सामने ले आए, लेकिन मजबूरियाँ ये हैं कि अगर एक ले आएंगे तो दूसरी लानी पड़ेगी, दूसरी ले आएंगे तो तीसरी लानी पड़ेगी और एक चेन चल जाएगी और फिर जो ऑफ द रिकॉर्ड ज़राए हैं वो थोड़े से मोहतात हो जाएंगे। तो इसलिए ये हमारी मजबूरी है। बहरहाल जो पिछले धरने हुए थे तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह के, वो किस किस तरह से अख्तिताम पजीर हुए थे, कब कब वो धरने हुए थे, एक लंबी तारीख है। मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगी। 2017 को इनका पहला धरना हुआ था जब ख़त्म नबूवत अल्फाज हज़फ किया गया था और उसके बाद उन्होंने पूरा धरना दिया, ये सारी चीज़ें। फिर अक्टूबर 2018 में हुआ, आसिया बीबी की जो अदालत से रिहाई हुई उसके खिलाफ एक धरना हुआ और उसके खिलाफ एहतजाज हुआ। नवंबर 2018 में दोबारा हुआ, फिर नवंबर 2018 में पीर अफजल कादरी जो इनके थे और उससे ज़िंदा थे खादिम रिजवी साहब, उनको गिरफ्तार किया गया क्योंकि मामला अब सियासतदानों का नहीं था, मामला हुकूमत का नहीं था, बल्कि मामला था रियासती इदारों का। और रियासती इदारों के ख़िलाफ़ उन्होंने ना सिर्फ नाजेबा ना गुफ्तगू की थी, ज़बान इस्तेमाल की थी और वो काबिल मज़म्मत भी थी।
تو ان کی گرفتاری ہوئی. اس کے بعد پھر خیر ہم نے ایک لمبی ایپیسوڈ چلی. ان شارٹ یہ کہ میں یاد کر رہی تھی کہ جو فیض آباد والا دھرنا ہوا تھا وہ دھرنا ختم کیسے ہوا تھا. تو میں آپ کو یاد دلاتی چلوں کہ پاکستان کی عدالت عظمیٰ نے 2017 میں اسلام آباد میں دیے گئے معاملے پر خود کو نوٹس لیا تھا اور ایک فیصلہ سنایا تھا. انہوں نے فیصلہ سنایا تھا کہ حکومت کو حکم دیا تھا. 2017 میں عمران خان کی حکومت نہیں تھی, پی ایم ایل این کی حکومت تھی. ان کو حکم دیا تھا کہ وہ ایسے فوجی اہلکاروں کے خلاف کارروائی کرے جنہوں نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لیا. عدالت نے آئی ایس آئی, ملٹری انٹیلیجنس اور انٹیلیجنس بیورو کے علاوہ پاکستانی افواج کے شعبہ تعلقات عامہ کو بھی ہدایت جاری کی کہ وہ اپنے دائرہ اختیار میں رہتے ہوئے کام کریں. تحریک لبیک نے اسلام آباد راولپنڈی کے سنگم پہ واقع فیض آباد انٹرچینج پر انتخابی حلف نامے میں ختم نبوت کے حوالے سے متنازع ترمیم کے خلاف 2009 میں دھرنا دیا تھا, جس کے نتیجے میں وزیر قانون زاہد حامد کے استعفیٰ بھی ہمارے سامنے آیا تھا. یہ جو 2 رکنی بیسیکلی بینچ تھا جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس مشیر عالم پر مشتمل تھا اور انہوں نے یہ جاری کیا تھا. اچھا, جو انہوں نے فیصلہ دیا تھا نا, وہ انہوں نے کہا تھا کہ جلسہ اور احتجاج ہر ایک کا حق ہے, لیکن یہ حق اس وقت تک رہتا ہے جبکہ کسی اور کے حقوق جو ہے اس سے متاثر نہ ہو. اس کے علاوہ انہوں نے عدالت نے آرمی چیف اور بحری اور فضائی افواج کے سربراہان کو وزارت دفاع کے توسط سے حکم دیا تھا کہ وہ فوج کے اہلکاروں کے خلاف کارروائی کریں جنہوں نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کسی سیاسی گروہ یا جماعت کی حمایت کی. فیصلے میں یہ بھی کہا, اس کے میں بہت ڈیٹیل میں نہیں جا رہی. اس کے بعد اصل سوال جو عدالت میں اٹھایا گیا تھا وہ یہ اٹھایا گیا تھا کہ فیض آباد دھرنے میں آئی ایس آئی کے ڈپٹی ڈائریکٹر اس وقت کے میجر جنرل فیض حمید نے کیسے معاہدہ کر لیا. اور اس کے علاوہ ایک اور بڑی دلچسپ چیز تھی, انہوں نے کہا کہ اصغر خان کیس فیصلے میں کے بعد مسلح افواج اور آئی ایس آئی کی جانب سے سیاسی مداخلت کا معاملہ رک جانا چاہیے تھا. یعنی عدالت اس بات پر تھی کہ وہ معاملہ رکا نہیں تھا, اور انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ رک جانا چاہیے تھا لیکن رکا نہیں. پھر انہوں نے کہا کہ ریمارکس دیے جب یہ عدالت کی کارروائی ہو رہی تھی کہ وردی میں ملبوس اہلکاروں نے فیض آباد دھرنے کے شرکا میں رقوم تقسیم کی. یہ کوئی اچھا منظر نہیں ہے. اس سے زیادہ میں ڈیٹیل بیان کرنے کی مجھے ضرورت نہیں ہے, اور نہ میرا خیال ہے مجھے کچھ کہنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ فیصلہ ایک تاریخ ہے اور جو ہمارے اور آپ کے سامنے ہے, جو کہ اب ویب سائٹ پہ, تمام نیوز ویب سائٹ پہ وہ اویلیبل ہے. ڈیفینیٹلی وہ جو سپریم کورٹ کی جو ہے ویب سائٹ اسلام آباد ہائی کورٹ, وہاں پر بھی وہ موجود ہوگا. تو سمپل یہ کہ پی ٹی آئی نے اس وقت نیلے پہ دیلا کھیلا ہے. وہ محاذ آرائی کے موڈ میں پی ٹی آئی نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا جب الیکشن کمیشن کے آگے انہوں نے دھرنا تو نہیں, احتجاج کرنا تھا, تمام کارکنوں کو عمران خان نے ہدایت کی تھی کہ وہ آ جائیں اور احتجاج کریں, لیکن پورا اسلام آباد کنٹینر سے بھر دیا گیا تھا. اور رانا ثناء اللہ صاحب پھر دھمکیاں دیتے ہوئے پائے گئے تھے. تو آخری موقع پہ عمران خان صاحب نے پھر اپنا وینیو چینج کر لیا, ایک اور چال چلی. انہوں نے تمام کارکنوں کو F9 پارک بلا لیا, اور یوں وہ مضموم جو مقاصد تھے یا عزائم تھے اس حکومت کے کہ 25 مئی والا ایپیسوڈ کو ریپیٹ کیا جائے, وہ دھری کے دھری رہ گئی. ایک دفعہ پھر رانا ثناء اللہ صاحب نے گرفتاریوں کا اندیا دیا اور وہ ایپیسوڈ ریپیٹ کرنے کی بات کی. تو بہرحال ان شارٹ یہ کہ پی ٹی آئی ایک دفعہ پھر نیلے پہ دیلا کھیل گئی ہے. اور اب اگر جو لبیک یا رسول اللہ کے کارکنوں کو اگر یہاں پر پریڈ گراؤنڈ ابھی بھی آنا ہے تو پھر وہ شوق سے آ سکتے ہیں, کسی قسم کی محاذرائی نہیں ہوگی. اپنے ہی گراؤنڈ میں یعنی ہوم گراؤنڈ میں پی ٹی آئی یہ میچ کھیلے گی, کیونکہ وہاں پر پنجاب میں انہی کی حکومت ہے. اب میں تھوڑا سا آگے بڑھ دیتی ہوں اور بات کر لیتی ہوں ایم کیو ایم والی بات کی. تو ایم کیو ایم نے جو بیسیکلی جو ان کی مجبوریاں تھیں, ہم ایک جگہ پر بیٹھے ہوئے تھے تو وہاں پر کچھ ایم کیو ایم کے لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ زیادہ ڈیٹیل بات نہیں کی, انہوں نے کہا کہ ہم مجبور تھے. اچھا, ان دنوں ان کے کچھ جو لاپتہ افراد تھے, جو ان کے کوئی کارکن تھے, ان کی 1-2 لاشیں بھی انہوں نے وصول کی تھیں. انہوں نے کہا کہ حالات کچھ صحیح نہیں ہیں یا حالات کچھ سنگین ہیں, تو ہم ایک اور بدامنی بے چینی کے متحمل نہیں ہو سکتے. لہٰذا اس مجبوری میں, اس پریشانی میں انہوں نے وہ معاہدہ کیا تھا. اور آج جو یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ مجبوری میں کیا تھا, آنے والا وقت اس مجبوریوں سے جو ہے وہ پردہ ہٹا دے گا اور چیزیں بہت ساری سامنے آ جائیں گی. چھپتی کچھ بھی نہیں ہے. اسی طرح, بالکل اسی طرح جس طرح سے آج جو نواز شریف صاحب کے اس پنامہ کیس کے حوالے سے جو بضد تھے کہ یہ معاملہ بالکل صحیح ہے, ان کو بالکل صحیح سزا ملی ہے, آج وہ یہ کہنے پر مجبور ہے کہ دال میں کچھ کالا تھا یا کم از کم بہت کچھ کالا تھا. تو لیکن اب یہ پی ایم ایل این بھی یہ مانگ رہی ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہمارے سیاستدان کبھی یہ سیکھیں گے کہ کل جو ان کے ساتھ ہوا, جس نے بھی کیا,
آج آپ ان کے ساتھ مل کے کسی دوسرے کے ساتھ کر رہے ہیں، پھر جب دوسرے کو موقع ملے گا پھر وہی کر رہے ہیں، تو کم از کم تھوڑی سی میچورٹی سیاستدانوں میں اتنی ضرور ہونی چاہیے کہ اعلی کار بننے سے گریز کرنا چاہیے۔ نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔